मेरी तो इसमें यही राय है कि जो पुराना पाकिस्तान था वो बेहतर था, उसमें इन्फ्लेशन जो है कम थी। जो मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट है उसका मेरे मेरे नज़दीक ये राय है कि दे आर प्रोफेशनल, उन्होंने 3 दफ़ा गवर्नमेंट रन की है। इस गवर्नमेंट का, इमरान खान की गवर्नमेंट के बारे में जब भी हमने सुना, हमने यही सुना जो कोई तरक्याती काम नहीं हुआ, कभी कोई ना डैम का इफ्तिताह हुआ। हर सवाल का उनके पास एक ही जवाब है कि जी, उनसे पूछा जाए कि आटा महंगा हो गया, चीनी महंगी हो गई, ये चीज़ें महंगी हैं, ज़रूरत की अशिया महंगी हो गई, तो हर चीज़ का एक ही जवाब दिया जाता कि जी फलां चोर है, फलां चोर है। देखें, हम आवाम को प्रोग्रेस के साथ मतलब होता है कि मुल्क की तरक्की के लिए कौन बेहतर काम करे, हम उसको चूज करना चाहते हैं। तो हमारी नज़र में जो बेस्ट है फिल वक्त वो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट है। ज़रूरत थी अवाम की बेहतरी के लिए, उन्होंने एक यूनिटी कायम की। ये आप इसको इस एंगल से देखें कि जब मुल्क डूब रहा हो तो उन्होंने अपनी दुश्मनी, अपनी हर ईजा, अपनी आपस में जो वो थे, उन तमाम मामलात को छोड़ के मुल्क की खातर वो इकट्ठे हुए। तो ये इस चीज को काबिल नोट करना चाहिए कि जो नवाज गवर्नमेंट है, बेशक उनके पास फिल वक्त पार्लियामेंट में, लेजिस्लेशन में सीटें कम थी, तो उन्होंने एक कोalition और जॉइंट गवर्नमेंट इसीलिए बनाई है। और आप उस दिन, जिस दिन ये गवर्नमेंट गिराई गई पीटीआई की, उसमें क्लियर कॉन्स्टिट्यूशन वायलेशंस हुई। इवन के सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को ट्रू लेटर एंड स्पिरिट में उन्होंने नहीं उस पर अमल दरामद किया, जिसकी वजह से ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को देर रात अदालतें खोलना पड़ी। तो ये जो नजर आ रहा है वो इमरान खान साहब जो हैं वो कुर्सी और इक़्तिदार की लालच के बेसिकली वो भूखे हैं इस चीज के। और वैसे भी एक क्रिकेटर जो है वो मेरी नहीं नजर के वो लेजिस्लेशन या उसमें गवर्नमेंट को, उसको एक तजर्बा ही नहीं। पीटीआई की गवर्नमेंट में जो लोग हैं, इन्होंने वर्ड उसको हॉर्स ट्रेडिंग का कहा है, जबकि मैं रही तो ये राय है कि बेसिकली जिन लोगों का ज़मीर जागे, उनको एहसास हो गया कि हम एक गलत तरफ आ रहे हैं, तो वो उन्होंने जिसे कहते हैं एक चेंज लाने के लिए नवाज शरीफ का और जिसे कहते हैं पीपल्स पार्टी का आपस में एक यूनिटी बनाकर इस गवर्नमेंट को बेसिकली गवर्नमेंट को बचाने के लिए, मुल्क की खातर वो आगे हैं। हमें उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। इस पर एक मैं मिसाल देना चाहूंगा कि एक तरफ 1000 जो है इसकाश खड़े हों और जिनके पास इल्म ना हो, और एक तरफ एक आलम खड़ा हो जिसके पास इल्म हो। तो ये लॉ में भी है कि मेजॉरिटी जो है, ये प्रिंसिपल ऑफ मेजॉरिटी का हर चीज पे नहीं अप्लाई होता, विजडम के साथ देखना चाहिए। अगर जिसे कहते हैं, अब आप देखें, अगर आप कंपैरेटिवली देखें, मुसलमानों की तादाद दुनिया में कम है एज कम्पेयर टू क्रिश्चियंस एंड अदर कम्युनिटीज। तो अब आप इसी चीज से अंदाजा लगा लें तो क्या वो दुरुस्त है? तो मेजॉरिटी रूल, थंब रूल इज नॉट अ थंब रूल। तो अगर वो बढ़ रही है तो दैट्स नॉट अ बिग इशू फॉर अस। अगर अदालतें इसीलिए खुली कि उन्होंने आइन और कानून के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अदालतों को खोला गया। देखें, एवरीवन शुड अबाइड द कॉन्स्टिट्यूशन, उसको कानून और आइन के दायरे में रहकर काम करना चाहिए। लेकिन क्लियर वायलेशंस हुई और जिसे कहते हैं स्पीकर के पास किसी किस्म का कोई इख्तियार नहीं था कि वो उस करारदाद को ही डिसमिस कर दे। लॉ के आर्टिकल के तहत उनको 14 डेज के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करना था। इवन क्लियर वर्डिंग्स में सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी था इसके ऊपर, सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने इसके ऊपर फैसला दिया, लेकिन उन्होंने उसको फिर भी उसको रात गए तक ईच एंड एवरी बाय हुक और बाय क्रुक उन्होंने हर बार आजमाया कि इसको किसी तरीके रोका जाए। लेकिन और उसमें बहुत सारी कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशंस हुई, ठीक है, लेकिन जिसे कहते हैं उन्होंने बहुत एंड पर जाकर हार मानी। तो मेरा ख्याल है ये इमरान खान की गवर्नमेंट को चाहिए था कि भाई जो कानून और आइन के तकाजे हैं, कम से कम उनका ख्याल रखा जाए और अपनी इक़्तिदार की खातर इतनी हद तक ना गिर जाए। और गाली गलोच की सियासत और ये जो है तू तड़ाक की सियासत, ये इनकी इजाद करता है पीटीआई की। तो आई डोंट थिंक पीटीआई ये पार्टी, इनका फ्यूचर नहीं है।
شادی یا ایک برداشت کا مادہ ہے, کمپرومائز کا مادہ ہے. یہ اٹس ناٹ کہ یہ جی میرا رائٹ ہے مجھے دیا جائے ایز پر لا. ان اوریجنل لائف ایسے نہیں ہوتا زیادہ تر. اب اس میں بھی دیکھیں دو کیٹیگریز ہیں, جو بہت کوالیفائڈ ہیں, جو پڑھی لکھی لڑکیاں ہیں, ڈاکٹرز ہیں, ادروائز انجینئرز ہیں, وہ ان کا زیادہ تر ڈیزولوشن آف میرج یا سیپریشن ہوتی ہیں کہ وہ کہتی ہیں, وہ ان کے اندر ایک جو خود اعتمادی ہوتی ہے کہ جی میں آئی ایم مائی سیلف اے ڈاکٹر, تو میں اپنے میاں کی کیوں بات سنوں یا میں ایسے کیوں کروں, میں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی. ان کے تھوڑا سا کانفلکٹ آف ویوز آ جاتا ہے اس وجہ سے ان کا. اور جو غریب غربا جو بیچارے مظلوم لوگ ہیں ان کی زیادہ تر ہوتی ہے کہ ان بیچاروں کے پاس جو ہے اتنے وسائل ہی نہیں ہوتے, بڑی تنگ دست زندگی, وہ شادی یا اسی وجہ سے کرتی ہیں کہ ان کو ایک امید کی ایک نئی کرن نظر آتی ہے. پی ٹی آئی گورنمنٹ ہے, اس نے بزنس مین کمیونٹی کو بالکل کنارے لگا دیا تھا. نیب لاز بنا کر, ٹیکسیشن کے, ایف پی آر کے نوٹسز, بزنس کرنے کا بالکل, کیونکہ وہ ایز بیسیکلی ہی واز ناٹ فرام دا بزنس بیک گراؤنڈ. ان کی یہ سوچ تھی عمران خان صاحب کی کہ نہ میرا بزنس ہے نہ میں نے کسی کا چلنے دینا ہے. تو یہ نواز شریف ایک بزنس بیک گراؤنڈ سے ہیں. جب بزنس ہوتے ہیں تو کانفلکٹس بھی ہوتے ہیں اور کورٹس میں لوگ آتے ہیں. تو جب سے یہ گورنمنٹ ٹاپل ڈاؤن اس کو کیا گیا, چینج ہوئی ہے, اس سے بہت سارا بزنس میں مواقع ملے ہیں, لوگ دوبارہ آ رہے ہیں اور لوگوں کا گورنمنٹ پہ ایک ٹرسٹ ہے. واقعہ یہ ہوا ہے واکنڈ کے اندر سریعام ہمایوں گجر اور شاہد گجر نے سریعام فائرنگ کر کے 2 اشخاص کو مضروب کر دیا, شدید مضروب کر دیا, دندناتے پھرے, علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا. میں اللہ کے فضل و کرم سے ان کے رائٹ کے لیے کھڑا ہوا, ہم نے پرامن احتجاج کیا اور وی آر فائٹنگ دیر کیس. انشاءاللہ ہماری بھرپور کوشش ہے اور ہم اپنے حق کے لیے لڑیں گے, اور چاہے وہ کوئی بھی کمیونٹی ہو. ٹھیک ہے, میں آج خود جو ہے اس کیس میں لائر ہوں, اور جہاں تک ہو سکا پاسبل ہو سکا انشاءاللہ ان ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. کسی کا بھی اسلام میں بھی, شریعت میں بھی, کسی بھی لا میں یہ کہیں پر بھی نہیں لکھا کہ کسی کا آپ بیجا خون بہائیں یا تکلیف دیں. تو یہ ایک زیادتی ہوئی ہے, شدید زیادتی ہوئی ہے. ہماری اپیل ہے عدالتوں سے جلد از جلد انصاف دیا جائے اور ملزمان کو کیفر کردار تک سخت سے سنگین سزا دی جائے. میں یہ پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ پاکستانی عوام کو بڑا ویجیلنٹ ہونا چاہیے, اپنے تعلیمی کیریئر کو آگے بڑھانا چاہیے, اپنا ڈسہارٹ نہیں ہونا چاہیے, اور باہر کے ملکوں کی مثالیں دینے کے بجائے ہمارے ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, نہ معدنیات کی, نہ زمین کی. 4 ویدرز آر دیر, ایچ اینڈ ایوری تھنگ از دیر. ہم نے اپنے آپ کو پالش کرنا ہے. ہم نے اپنے آپ کو, مسلمانوں نے جب بھی ترقی کی انہوں نے ایک وزڈم کو, ہم نے اپنے دین کو نہیں چھوڑنا. گورنمنٹ اور اس کے اداروں کے لیے یہ ہے میری ایڈوائس کہ ان کو چاہیے کہ اپنے کانسٹیٹیوشن لمٹس میں رہیں. جب ایگزیکٹو, جوڈیشری اور لیجسلیشن اپنے اپنے دائروں میں سفیرز میں کام کریں گی, ان کا آپس میں کانٹرڈکٹ نہیں ہوگا. تو میرا یہ لاسٹلی میرا یہ ہے کہ لا کے اوپر ورک کیا جائے, اس کو امینڈ کیا جائے, لٹیگیشن کو اسمال کیا جائے, اس کو ایزیلی اور سپیڈی جوڈیشل پالیسی 2009 جو سپریم کورٹ نے لے ڈاؤن دی ہے اس کو ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں اس کو انفورس کیا جائے, اور انصاف کے نظام کو آسان اور جلد کیا جائے, اور اپنے اپنے سفیرز میں کام کیا جائے. ہم نے ایک ہو کے ملک کی ترقی کے لیے تمام لوگوں نے کام کرنا ہے, ڈسہارٹ نہیں ہونا. نوجوان نسل نے